बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध के पहाड़ी रेंजेस में ये गैस वाफर मकदार में मौजूद है और अब तक के अंदाजे के मुताबिक अगर ये गैस निकलती है तो ये सुई गैस से जो 1952 में मिली थी उससे बड़ा ज़हीरा होगा। टाइट गैस के ये ज़हायर जो हैं इनका मिलना पाकिस्तान के लिए इसलिए खुशाइंद है कि आजकल सर्दियों में आपको सबसे बड़ा मसला जो है गैस के बिल्स का है कि गैस के बिल्स बहुत ज़्यादा आते हैं, फिर लोड शेडिंग है और इसकी सारी बुनियादी वजह यह है कि हम जो सबसे बड़ा ज़हीरा सुई गैस है वो ख़त्म होना। पाकिस्तान के माहिरीन अर्ज़ियात ने अपनी सलाहियतों के बल पर 1 साल के अंदर ये गैस दरियाफ़्त कर ली। अब शवाल 2 पे काम जारी है। 5 जो IPPs हैं उनकी कंपनीज़ को तो जो है थैंक यू वेरी मच कह दिया गया कि भाई जाएं, हम आपको बिठा कर नहीं खिला सकते। अब मेहमान आए थे लेकिन अब हम पर बोझ हैं, आप चले जाएं। ये सिर्फ 5 हैं। गोहर इजाज़ तो कहते हैं कि 40 ख़ानदानों की 110 कंपनीज़ हैं जिनको बंद होना है। आहिस्ता आहिस्ता होंगे, 5 बंद हुई हैं, मज़ीद भी बंद होंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और मेरी पसंदीदा चीज़ लुड्डी है जमलो पा लुड्डी। अब आप कहेंगे लुड्डी क्यों डाल रहा, तो लुड्डी भाई डालने का मकसद ये है कि पाकिस्तान में टाइट गैस मिल गई है। ये वो वाली गैस नहीं है जो पेट को टाइट कर देती है, ये वो गैस है जो अगले 100 साल तक के लिए आपको मिलेगी और वो भी कम कीमत पर। वो जो माहिरीन अर्ज़ियात कहते थे कि सुई गैस वाली जो गैस है वो ख़त्म होने जा रही है और ये गैस अगले 7 से 8 साल में ख़त्म हो जाएगी। उनके लिए भी और हमारे लिए भी एक बड़ी ख़बर ये है कि पाकिस्तान में टाइट गैस के ज़ाहिर मिल गई। ये टाइट गैस है क्या और कहाँ से मिली, इससे पहले मैं आपको एक और खुशखबरी दे दूँ कि मारी पेट्रोलियम ने जो अपना प्रोग्राम शुरू किया था शवाल 1 के नाम से, वहाँ से गैस मिल गई है। रोज़ाना 25 लाख मुकफ़ फिट जो गैस है वहाँ से मिलेगी। वहाँ से कुछ आयल भी निकलेगा, यानी रोज़ाना कोई 1045 बैरल के करीब जो है वहाँ से आयल भी इस गैस के साथ साथ निकलेगा। लेकिन ये आटे में नमक के बराबर होगा, लेकिन आटे में नमक हो तो जायका बदल जाता है, ऐसे ही है ना जी। तो ये 1045 बैरल जो है इसको एक तरफ रखें। 25 लाख मुकाफ फुट जो गैस है मारी पेट्रोलियम वालों ने निकाल ली है और इसके अलावा भी उनका शवाल 2 प्रोग्राम है वो भी जारी है। फिर करक ब्लॉक में काम कर रहे हैं, फिर वो खैबर पख्तूनख्वा के कुछ इलाकों में काम कर रहे हैं। पंजाब के 1-2 अजला हैं जहाँ पर ये काम हो रहा है। मज़ीद गैस मिलने की उनको तवक्को है और अगर ये गैस के ज़हायर जो हैं जिन पर काम जारी है मिलती रहे तो पाकिस्तान के पास इतनी वाफर गैस मौजूद होगी जो सुई से ज़्यादा बड़ी गैस होगी। लेकिन इससे भी अच्छी खबर एक और है और वो है टाइट गैस की। मैं भी हैरान हुआ था कि ये टाइट गैस क्या है, तो माहिरीन अर्ज़ियात इस पर बताते हैं कि पहाड़ों के अंदर पत्थरों में छुपी ये गैस कोई हमवार ज़मीन में मौजूद नहीं होती है। जिस तरह से हमें सिंध में जो गैस है वो मिल रही है, कोयले के या ऑयल के ज़ाहिर मिलते हैं, आप अरब ममालिक में देखें, उस तरह से नहीं है। पहाड़ों के अंदर डीप रेजिस बने होते हैं या रस्ते बने होते हैं जिनके अंदर ये गैस मौजूद होती है। इसको टाइट गैस इसलिए कहते हैं कि इसको निकालना जो है एक मुश्किल काम है और पाकिस्तान ने इस टेक्नोलॉजी को हासिल करने के लिए दुनिया के बहुत सारे ममालिक से रब्ता भी कर लिया। हम इसको किसी बैनुल-अक़वामी कंपनी को देने वाले नहीं हैं कि वो गैस निकाले और उसमें से अपना परसेंटेज निकाले। हुकूमत का ये अच्छा फ़ैसला है कि उसने टाइट गैस खुद निकालने का फ़ैसला किया है। बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध के पहाड़ी रेंजेस में ये गैस वाफर मकदार में मौजूद है और अब तक के अंदाजे के मुताबिक अगर ये गैस निकलती है तो ये सुई गैस से जो 1952 में मिली थी उससे बड़ा ज़हीरा होगा और इसको निकालने के लिए जो तकनीक है, जो टेक्नोलॉजी है, वो भी पाकिस्तान खुद हासिल करना चाहता है। ये अच्छी बात है कि हम हमेशा दूसरों पर इन्हिसार करते हैं, लेकिन पहली मरतबा हुकूमत ने यह फ़ैसला किया कि अपनी ही टेक्नोलॉजी जो है उसको डेवलप किया जाए और ये गैस जो है इसको ज़ाया होने से बचाया जाए। ये उस गैस के अलावा है जिसको शेल गैस कहते हैं। शेल गैस आपको पता है कि समंदर में मिलती है, जिस पर इस वक्त भी काम जारी है और इस काम के नतीजे में भी हौसला अफजा चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं। लेकिन टाइट गैस के ये ज़हायर जो हैं इनका मिलना पाकिस्तान के लिए इसलिए खुशाइंद है कि आजकल सर्दियों में आपको सबसे बड़ा मसला जो है गैस के बिल्स का है कि गैस के बिल्स बहुत ज़्यादा आते हैं, फिर लोड शेडिंग है
اور اس کی ساری بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم جو سب سے بڑا ذخیرہ سوئی گیس ہے وہ ختم ہونا شروع ہو گئی، اور ماہرین ارضیات جو ہیں اس کو 8 سے 10 سال کا عرصہ بتا رہے ہیں کہ اس دوران وہ ختم ہو جائے گی، لیکن قدرت پاکستان پر اپنے انعامات، اپنی نوازشات کو ختم نہیں کرتی ہے، اور اسی نوازشات کا نتیجہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں شوال 1 سے گیس مل گئی، شوال 2 پہ کام جاری ہے۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کو مختلف اضلاع بتائے جہاں پر کام ہو رہا ہے، اور یہ صرف ایک ماری پٹرولیم کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ پی پی ایل ہے، ANI ہے، انٹرنیشنل کمپنی ہے، وہ بھی مختلف جگہوں پر اپنے اپنے کام کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اور دوسری خوشخبری پنجاب کے لوگوں کے لیے بھی بتا دوں کہ پنجاب میں بھی گیس کے ذخائر موجود ہیں۔ پاکستان خطے کے جس جگہ پر موجود ہے اس وقت، وہاں پر تیل نہیں ہے، زمین میں گیس ہے، یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کو گیس ہوئی ہوئی ہے نا، پاکستان کو گیس، اور یہ اخراج نہ ہو جائے، ہمارے کام آئے، اس کے لیے حکومت کام کر رہی ہے۔ جیسے جنوری 2024 میں ماری پٹرولیم نے شوال 1 پہ کام شروع کیا تھا، اللہ نے کامیابی 1 سال کے اندر اندر، یہ ریکارڈ کامیابی میں آپ کو بتاؤں، پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں کبھی 1 سال کے اندر جس کام کا آغاز ہوا اور اس میں سے گیس یا پٹرول مل جائے یا آئل مل جائے، ممکن نہیں ہوتا، دنیا بھر میں نہیں ہوتا۔ پاکستان تو ایک الگ بات ہے، لیکن پاکستان کے ماہرین ارضیات نے اپنی صلاحیتوں کے بل پر 1 سال کے اندر یہ گیس دریافت کر لی۔ اب شوال 2 پہ کام جاری ہے، اس کے علاوہ کرک میں کام جاری ہے، اور بہت ساری جگہوں پہ کام جاری ہے جہاں پر سے گیس اور پٹرول کے وسیع ذخائر ملیں گے، اور یہ ذخائر جب ملیں گے تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پاکستان کی جو ترقی ہے وہ کس رفتار سے بڑھے گی۔ پاکستان توانائی میں خود کفیل ہو جائے گا، اور پاکستان کی یہ خود کفالت جو ہے یہ دنیا کو ایک آنکھ سے نہیں باتی ہے، لیکن یہ بھی بات حقیقت ہے کہ قدرت نے نواز رکھا ہے، اور جس کی نوازشات کا ہم جتنا اقرار کریں اتنا کم ہے، جتنا اس کا شکر ادا کریں اتنا کم ہے۔ اور یہ گیس جو ہے سستے داموں پاکستانیوں کو فراہم کی جائے گی، اس سے بجلی بنائی جائے گی، جس سے بجلی کی جو ہے وہ بھی قیمت کم ہو جائے گی، جو آپ کو سب سے بڑا اس وقت نقصان ہے۔ ایک خبر اور دیتا جاؤں کہ 5 جو IPPs ہیں ان کی کمپنیز کو تو جو ہے تھینک یو ویری مچ کہہ دیا گیا کہ بھائی جائیں، ہم آپ کو بٹھا کر نہیں کھلا سکتے، اب مہمان آئے تھے لیکن اب ہم پر بوجھ ہیں، آپ چلے جائیں۔ یہ صرف 5 ہیں، گوہر اجاز تو کہتے ہیں کہ 40 خاندانوں کی 110 کمپنیز ہیں جن کو بند ہونا ہے، آہستہ آہستہ ہوں گے۔ 5 بند ہوئی ہیں، مزید بھی بند ہوں گی، بجلی اور گیس بھی سستی ہوگی، اور اگر یہ سستی ہوگی تو آپ سمجھتے ہیں کہ نہ صرف پاکستان میں مہنگائی کم ہوگی بلکہ بہت سارے جو ہمارے توانائی کے حوالے سے ڈیفیسٹس ہیں وہ بھی مکمل ہوں گے۔ پنجاب حکومت بھی اس پر کام کر رہی ہے، سولر انرجی کی یہاں پر فیکٹری لگائی جا رہی ہے، لیتھیم بیٹری کی یہاں پر فیکٹری، اور وہاں سے ٹیکنالوجی جو ہے چائنا سے آ رہی ہے۔ بہترین کام یہی ہے کہ ہم اپنی ٹیکنالوجی جو ہے اس کو امپروو کریں، اور وہاں سے باہر سے کبھی ہم امداد نہ لیں، ٹیکنالوجی لیں، تاکہ ہمارے لوگ بھی اس کے ماہر بنیں اور اس پر کام کریں۔ خوشخبری تھی، میں نے کہا آپ کو لڈی ہے جمالو پو، لڈی ہے جمالو پہ، یہ خوشخبری سنا دی جائے کہ اگلے 100 سال تک کے لیے گیس کا بڑا ذخیرہ آپ کو خیبر پختونخوا، بلوچستان اور سندھ کے پہاڑی سلسلوں میں جو کوہ سلیمان کے ساتھ ساتھ اس طرح سے گھومتا ہے اس سلسلے میں مل چکا ہے، اور اسی لیے میں لڈی ڈال رہا تھا کہ گیس کا معاملہ آنے والے چند سالوں میں حل ہونے جا رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔